बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिप्लोमेटिक एंड करंट अफेयर्स विद डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। हरीम शाह की वीडियो टॉप ट्रेंड पाकिस्तान के अंदर हमारी अखलाकियात पे बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला और उस पर क्या बहस व मुबाहिसा चल रहा है, और तीसरा किस कश्मीरी लीडर की शहादत हुई है मकबूजा कश्मीर के अंदर, और उससे अवामी रिएक्शन क्या हमें नज़र आ रहा है। इन तीनों मसलों पे मैं अपना मुख्तसर सा तजिया आपके सामने रखे देता हूँ एक एक करके। पहला मसला जो है हरीम शाह की वीडियो से ताल्लुक़ रखता है। आप अगर देखें पूरी कौम को, तो इस कौम की, बल्कि किसी भी कौम को अगर आपने देखना है तो आप ये देखें कि उनकी अखलाकी अक़दार क्या है और वो उस पर किस हद तक अमल पैरा है। और इसी तरह अगर आप पाकिस्तानी कौम को देखें तो यहाँ पे हरीम शाह की वीडियो जो है, बेहुदा वीडियो, वो टॉप ट्रेंड के ऊपर है। यानी आपके सारे मसले हल हो गए, आपकी तालीम का मसला हल हो गया है, साफ पीने के पानी का मसला हल हो गया है, सेहत का मसला हल हो गया है, रोजगार का मसला हल हो गया है, ये जो सियासी इख्तलाफात चल रहे थे ये भी हल हो गया है, जो करप्शन का मसला है वो भी हल हो गया है, और जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लानी है वो भी हल हो गया है, और एक ही मसला रह गया है, वो हरीम शाह की वीडियो है। मुझे अफसोस होता है, ये हम क्या कर रहे हैं, हम किस डायरेक्शन के अंदर मूव कर रहे हैं, क्या ये हमारी सही डायरेक्शन है? किसी ने खूब कहा था कि अगर दौलत गई तो कुछ नहीं गया, अगर सेहत गई तो आधा गया, और अगर अखलाक गया, किरदार गया, तो आपका सब कुछ चला गया। अब पाकिस्तानी कौम के पास जहां पे हरीम शाह की वीडियो टॉप ट्रेंड के ऊपर हो, आप खुद अंदाजा कर सकते हैं, आप अपनी इकॉनमी को रिकवर कर सकते हैं, आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ला सकते हैं, लेकिन अगर अखलाकी तौर पर आप तनज़्ज़ुली का शिकार हैं तो फिर अल्लाह ही हाफिज है आपका। तो आपको सारे तबकों को कोशिश करनी होगी कि हम सही डगर पर चलें, सही रास्ते पर चलें। हुकूमत का भी काम है, सिविल सोसाइटी का भी काम है, असातिज़ा का भी काम है, हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इस वीडियो से जो हमारे नौजवानों के जहन परामदा हो रहे हैं, उनके ऊपर कौन सी नेगेटिव असरात इसके आ रहे हैं, और पहले ही हमारा जो नौजवान है वो टिकटॉक और लाइकी के पीछे लगा हुआ है। रही सही कसर इस तरह की वीडियोस जो हैं वो हमारी आ रही है। याद रखें, बनी इजराइल के हवाले से कुरान के अंदर बड़ा वाज़ेह जिक्र है। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो यहूदी रहते थे, उन यहूदियों के बारे में कुरान कहता है कि इनसे नबी पूछें कि ये बेगुनाह अंबिया को क्यों कत्ल करते थे। अब इन्होंने तो कत्ल नहीं किया था, वो तो 500, 600, 700 साल वाले पहले यहूदियों ने कत्ल किया था। उसकी बुनियादी वजह यह है, इसके पीछे लॉजिक ये थी कि ये उनके एक्ट पर राजी थे। क्या हम राजी हैं? ये जो वीडियो आ रही है, और रजामंदी होने की निशानी ये है कि टॉप ट्रेंड के ऊपर है ये वीडियो। यानी ये कौम किस सिमत के अंदर मूव कर रही है। हजरत अली करमुल्लाह वजह ने बहुत खूब फरमाया कि आखिरी वक्त की निशानी है, क़यामत की निशानी ये है कि बेहयाई के नए नए तरीके ईजाद होंगे। ये नए नए तरीकों से बेहयाई हमारे सामने आ रही है, तो हमें इस चीज़ को रोकना होगा। बहैसियत कौम इसको रोकना होगा, अपनी कौम को बचाना होगा, सही रास्ते के ऊपर लगाना होगा। यही वजह है कि हमारे अखलाकियात की वजह से हमारे ऊपर ऐसे हुक्मरान नाफिज किए गए हैं या लागू किए गए हैं या आफत के तौर पे डाल दिए गए हैं, जिनकी ऑडियोज़ और वीडियोज़ आपके आए दिन आपके सामने आ रही होती हैं। तो कौम को बचाने का एक ही रास्ता है कि ऐसी वीडियोस को हमें रोकना होगा। अदरवाइज अगर अखलाकियात हाथ से चली गई मुकम्मल तौर पे, तो आप अमीर तो हो सकते हैं, आपके पास सियासी स्टेबिलिटी भी आ जाएगी, लेकिन बहैसियत कौम आपकी एग्जिस्टेंस बाकी नहीं रहेगी। याद रखें, कौमों के इत्मीनान और खुशी जो है, ये दोनों अनासर पोशीदा हैं अंदाज़े फ़िक्र में। आपका अमल अहम है, लेकिन अमल से ज्यादा आपका अंदाज़े फ़िक्र अहम है। अगर आपका अंदाज़े फ़िक्र सही नहीं होगा तो आपका अमल भी सही नहीं होगा। इसीलिए अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि अपने फ़िक्र की हिफाजत करो, अपने आइडियाज़ की हिफाजत करो। अगर आपने अपने आइडियाज़ की हिफाजत नहीं की तो ये अमल में तब्दील हो जाएगी, और फिर अमल की हिफाजत नहीं की तो आपका वो किरदार कहलाएगा, आपके किरदार आपका पहचान बन जाएगा। इसीलिए हेगल ने भी कहा था कि आइडियाज़ आर मोर इंपॉर्टेंट, बिकॉज ये आइडियाज़ हैं जो आपकी प्रिवलेंट कंडीशन को शेप अप करते हैं। तो इन आइडियाज़ को हमने बचाना है, इन ख्यालात को बचाना है, इनको सही रास्ते के ऊपर लगाना है, और ये हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आम आदमी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कहते हैं जुडिशरी के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। अब हर बंदे को पता है कि कानून के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, आइन के मुताबिक
90 روز کے بعد آپ نے الیکشن کرانے، اگر اسمبلی ٹوٹتی ہے یا اس کی مدت پوری ہوتی ہے تو آپ نے 90 دنوں کے اندر الیکشن کرانے۔ اب پوری قوم اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے کہ یہ فیصلہ صحیح ہوا، یہ فیصلہ غلط ہوا، یہ فیصلہ مبہم ہے، اس کی قانونی حیثیت یہ ہے، اس کی قانونی حیثیت یہ وہ ہے۔ میں لیگل انٹیگریٹی تو نہیں جانتا، لیکن ایک عام بندے کی حیثیت سے میرا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر بحث و مباحثہ کروں اور اپنا وقت اسی پہ لگاتا رہوں۔ میرا اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس قوم کی معاشی ترقی کیسے ہوگی، اس کے اندر سوشل کوہیسونیس، معاشرتی ہم آہنگی کیسے آئے گی، اس کے اندر سیاسی استحکام کیسے آئے گا۔ میرا مسئلہ اصل میں یہ ہے، اخلاقی اقدار کو بچانا میرا مسئلہ ہے۔ مجھے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، ایک اصول بہت پسند ہے اور وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ ماضی کے جو دشمن تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے، آج وہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے، تو آپ نے اس کا جواب دیا اور بہت بہترین جواب دیا۔ آپ نے کہا جو لوگ ماضی میں رہتے ہیں وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے، ماضی کو بلا کر حال کو دیکھنا ہوگا اور مستقبل کے بارے میں فکر کرنی ہوگی۔ تو اب جو ہوا فیصلہ وہ ہوا، ہمیں اس سے آگے بڑھنا ہے۔ نہ ہماری سیاسی حالات، نہ سماجی حالات، نہ معاشی حالات، نہ اخلاقی حالات اس بات کی اجازت دے رہے ہیں کہ ہم اپنا وقت اور اپنی توانائیاں اس کے اوپر صرف کریں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، ہمارے لیے قابل احترام ہے، ججز ہمارے لیے محترم ہیں، لہٰذا جو فیصلہ آیا قانون کو وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں، اس فیصلے پر عمل درآمد کر کے اب ہمیں آگے بڑھنا ہے، آگے کی طرف ہم نے دیکھنا ہے۔ آخر میں بات کر لیتے ہیں کشمیری رہنما کی ہلاکت مقبوضہ کشمیر کے اندر، اور یہ ہلاکت جو ہے یہ سوالیہ نشان ہے بھارت کی ریاست کے اوپر بھی، اس کی جمہوریت کے اوپر بھی، اور لبرل ورلڈ آرڈر کے اوپر بھی۔ عبدالرشید صاحب جو کہ نون پولیٹیکل لیڈر تھے، انہیں بھارتی فوج نے 15 دسمبر 2022 کو اغوا کیا اور کل ان کی لاش ان کے ورثاء کے حوالے کر دی گئی کپواڑہ کے اندر۔ اب یہ سوالیہ نشان کس طرح ہیں بھارت کی ریاست کے اوپر؟ یہ اس طرح کہ ریاست کا جو اہم ترین کام ہے وہ اپنے شہری کی زندگی کا تحفظ ہے، اور بھارت جو یہ کلیم کرتا ہے کہ یہ ان کا حصہ ہے، یہ ان کا اٹوٹ انگ ہے، جو کہ غلط ہے۔ یہ یونائٹڈ نیشن کے اندر یہ مسئلہ پڑا ہے، یہ اس کے اوپر تنازع ہے، یہ بھارت کا حصہ نہیں ہے، لیکن ان کے اپنے نیریٹو، اپنے بیانیہ کے اندر تضاد ملتا ہے۔ جو وہ بیان کرتا ہے اس کے بالکل مخالفت میں عمل کرتا ہے، اور ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو چن چن کے مار رہا ہے، اور وہاں پہ ڈیموگرافی جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی ایک ناپاک سازش کے اندر بھی انوالوڈ ہے۔ اب دیکھا یہ جائے کہ اپوزیشن کی تو حفاظت کی جاتی ہے، جمہوریت کے اندر اپوزیشن کو فیور سمجھا جاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کے گرے ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، اور جمہوریت کے اندر آزادی رائے ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنی رائے کا اظہار کرتا ہے تو اس رائے کو دبانے کے لیے آپ جو ہے ہر قسم کے ہتھ کنڈے کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان بھارت کی جمہوریت کے اوپر بھی ہے، جو کہ دنیا میں کلیم کرتے ہیں کہ وی آر دا بگیسٹ ڈیموکریسی ان دا ورلڈ، اور یہ بہت بڑا سوالیہ نشان خود لبرل ورلڈ آرڈر کے اوپر بھی ہے، جس کے اندر یہ بات کہی جاتی ہے کہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کا تحفظ کیا جائے گا، اس کو رسپیکٹ دی جائے گی، جو یونائٹڈ نیشن کا اہم پرنسپل ہے، جو لبرل ورلڈ آرڈر کا اہم پرنسپل ہے، جو کہ امریکہ کے فاؤنڈنگ فادر چاہے وہ جیکسن ہو یا ولسن ہو، انہوں نے اس کو پروموٹ کیا۔ وہ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کدھر ہے؟ حق خود ارادیت جو ہے وہ کہاں ہے کشمیریوں کے حوالے سے؟ آج ہم 21ویں صدی میں بیٹھے ہیں، پوری دنیا گلوبل ولیج بن کے رہ گئی ہے، اور وہاں پہ اس طرح کی وائلیشن ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ افسوس کے سوا اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس پہ جتنا دکھ کیا جائے وہ کم ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ آج کے ویلاگ کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہے تو آپ اسے لائک بھی کیجئے، اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، اور اسے آگے شیئر بھی کیجئے۔ اللہ حافظ۔